जिस घर में 5 चीजें पड़ी हों वहाँ जिन्नात का ठिकाना जरूर होता है। मसाइल उस घर को घेर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों और मेरे इस्लामी भाइयों, आज का बयान आपके रोंगटे खड़े कर देगा, क्योंकि आज के इस बयान में मैं आपको वो राज बताने वाली हूँ जो आज तक ना कोई मौलवी समझा सका और ना कोई आमिल खोल सका। मेरे इस्लामी भाइयों, आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो हर वक्त ये कहते नजर आते हैं कि हमारे घर में जिन्नात का ठिकाना बन चुका है, हमारे बच्चे रात को सोते हुए डर जाते हैं, घर में बातों ही बातों में लड़ाई झगड़े होने लगते हैं, घर में रोजी कम आने लगी है, घर की ऊर्जा साफ नहीं महसूस होती, घर में दम घुटता है, घर में चक्कर आने लगते हैं, पूरा रात नींद नहीं आती, कभी बच्चे चीखते हैं, कभी बीवी पर कोई साया जा पड़ता है, घर का हर फर्द बीमारी की दलदल में गिरफ्तार है। और जब हम पीर साहब के पास जाते हैं तो वो कहते हैं कि तुम्हारे ऊपर साया है और ये साया जादू की शक्ल इख्तियार कर चुका है। मेरी प्यारी बहनों, अब सोचने की बात यह है कि ये साया कहाँ से आया, ये जादू घर में कैसे दाखिल हुआ। ये सब कुछ जिन्नात की वजह से होता है और मैं आपको बताऊंगी कि जिस घर में 5 चीजें पड़ी हों वहाँ जिन्नात का बसेरा जरूर होता है। और जहाँ जिन्नात का बसेरा हो वो घर जल्द ही मुश्किलों और मसाइब के दलदल में डूब जाता है। इसलिए मेरी बहनों और मेरे इस्लामी भाइयों, ये बयान गौर से सुन लेना, क्योंकि इसी बयान में मैं आपको जिन्नात के साए से बचने का तरीका और जादू टूना से बचने का आसान सा नुस्खा भी बताऊंगी। मेरे प्यारे नबी ने फरमाया कि जिस घर में फजूल चीजें जमा की जाएं, वहां से बरकत उठा ली जाती है। अब तुम खुद सोचो, क्या तुम्हारे घर में भी ऐसी कोई चीजें हैं जो ना सिर्फ गैर जरूरी हैं, बल्कि तुम्हारी रोजी, तुम्हारी सुकूनत और तुम्हारे नसीब के खिलाफ काम कर रही हैं? और जहाँ जिन्नात का बसेरा हो वो घर जल्द। प्यारी बहनों, बास चीजें ऐसी होती हैं जो जिन्नात खींचती हैं और शैतानी ताकतों को बुलाती हैं, और तुम्हें पता भी नहीं चलता कि तुम्हारा अपना ही घर तुम्हारी परेशानियों की असली वजह बन गया है। ये दुनिया सिर्फ वो चीज़ें नहीं हैं जो नज़र आती हैं, बल्कि कुछ ऐसी हकीकतें भी हैं जो हमारे आसपास घूम रही होती हैं, और इनका ताल्लुक़ हमारे माहौल, तुम्हारे बोलचाल, तुम्हारे कामकाज और हाँ, तुम्हारे घर में रखी उन चीज़ों से होता है जिन्हें तुम मामूली समझती हो, मगर वो तुम्हारी ज़िंदगी बदलने की ताकत रखती हैं। तो ध्यान से सुनो और दिल को संभालो, क्योंकि जो अब तुम सुनने वाले हो वो बात जो तुम्हारी सोचने के अंदाज और शायद तुम्हारे घर की तरतीब तक बदल देगी। प्यारी बहनों और मेरे मुअज़्ज़िज़ भाइयों, यहाँ मैं आप सबको एक ऐसी दिल दहला देने वाली, आंखें खोल देने वाली, रूह को झंझोड़ देने वाली कहानी सुनाने जा रही हूँ, जिसे सुनकर तुम अपने घर के हर कोने को जरूर जांचोगे, हर अलमारी, हर दीवार, हर पुरानी चीज को शक की नजर से देखोगे, क्योंकि ये कहानी सिर्फ एक औरत की नहीं बल्कि हम सब की जिंदगी का आईना है। इस कहानी में ऐसा राज छुपा है जो अगर तुम समझ लो तो तुम्हारी जिंदगी का रुख बदल जाएगा। ये बदल जाएगा, तुम्हारे हाथ खाली नहीं रहेंगे और तुम्हारी दुआएं रद्द नहीं होंगी। तो चलो मेरी प्यारी बहनों, अब हम वक्त जाया किए बगैर अपनी कहानी की तरफ बढ़ते हैं। और वो कहानी कुछ यूं है कि एक दफा एक बुजुर्ग का गुजर ऐसी बस्ती से हुआ। उन्होंने देखा कि वो बस्ती इंतहाई पथरीले और खस्ता हाल घरों पर मुश्तमिल थी। टूटे फूटे घर हर तरफ, बोझल दीवारें, टूटी छतें और अध जले चूल्हे नजर आ रहे थे। पूरा माहौल उदासी और खामोशी में डूबा हुआ था। बुजुर्ग कुछ देर वहां रुके और हैरत से हर तरफ देखने लगे। उनका दिल अंदर से बेचैन हो गया। लगा कि आखिर ऐसा क्या है जो इस बस्ती पर नहूसत की चादर ओढ़े हुए हैं। फिर उन्होंने कुछ बच्चे देखे जो मिट्टी में बैठे डरे हुए खामोशी से जमीन पर लकीरें खींच रहे थे। उनके चेहरों पर गुर्बत की निशानियां थीं, आंखों में मायूसी और पेट पर हाथ रखे जैसे कई दिन से भूखे हों। बुजुर्ग ने एक लम्हा रुक कर सामने से गुजर रही एक औरत को आवाज दी और नरमी से पूछा, बेटी, क्या तुम इसी बस्ती की रहने वाली हो? उसने कहा, जी बाबा, यही मेरा घर है और मैं इसी बस्ती में रहती हूँ। बुजुर्ग ने कहा, अच्छा, मुझे ये बताओ कि तुम्हारी जिंदगी कैसी गुजर रही है? बस इतना पूछना था कि वो औरत कतार में रोने लगी। उसकी आवाज भर आई और कपकपाते लहजे में बोली, बाबा जी, आप मुझसे क्या पूछ रहे हैं? हमारा हाल ना पूछें तो बेहतर है। यहाँ के लोग भूखे सोते हैं। हमारे घरों में ना खाने को रोटी है, ना पहनने को कपड़ा और ना बीमारी का इलाज। हमारे बच्चे कई कई दिन भूखे रहते हैं। हम औरतें सारा दिन हाथ फैलाकर घूमती रहती हैं, मगर कहीं से कोई सहारा नहीं मिलता। कोई हमारा साथ नहीं देता। हमारा नसीब जैसे हमसे ही मुंह मोड़ चुका है।
بابا جی ہمیں کچھ سمجھ نہیں آتا کہ آخر یہ سب ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے۔ ہم کہاں جائیں، کہاں سے شکایت کریں، کس سے بات کریں؟ بزرگ نے اس کی بات سن کر بڑی سنجیدگی سے کہا، اے بیٹی، سب سے پہلے مجھے تمہارے گھر کا جائزہ لینے دو۔ میں تمہارے گھر کے اندر دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہاں ایسی کون سی چیز ہے جو اس بستی کی حالت بدلنے نہیں دیتی۔ وہ عورت خاموشی سے سر ہلاتے ہوئے بزرگ کو اپنے گھر لے گئی۔ جب بزرگ نے اس کے گھر کے اندر قدم رکھا تو کچھ دیر خاموشی سے وہاں چاروں طرف نظر دوڑائی اور پھر گہری سانس لیتے ہوئے کہا، اے عورت، فوراً جا کر اپنی بستی کی تمام عورتوں کو بلا لو۔ میں تم سب کو ایک ایسی بات بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آج ہی سمجھ گئی تو کل تمہاری قسمت تمہارے دروازے پر کھڑی ہوگی۔ وہ عورت بجلی کی رفتار سے دوڑی، ایک ایک دروازہ کھٹکھٹایا، ایک ایک بہن کو آواز دی اور کہا، جلدی آؤ، بابا جی کچھ ایسی باتیں بتانے والے ہیں جن سے ہمارا نصیب جاگ سکتا ہے۔ وہ عورتیں جو پہلے ہی غربت، بھوک اور ننگ سے تنگ آ چکی تھیں، امید کی ایک کرن لیے دوڑتی ہوئی آئیں اور بزرگ کے ارد گرد بیٹھ گئیں۔ ان کے چہروں پر سوالات لکھے ہوئے تھے، آنکھوں میں التجا تھی اور ہونٹوں پر صرف ایک جملہ تھا، بابا جی ہمیں بچا لو، ہمارے بچے بھوک سے مر جائیں گے، خدا کا واسطہ ہماری مدد کرو۔ بزرگ نے سب کو خاموش کرایا اور بہت نرمی سے بولا، اے میری بیٹیوں اور اے میری بہنوں، آج میں تمہارے علاقے کی حالت دیکھ کر یہاں سے گزر رہا تھا تو میں خاموش نہ رہ سکا۔ میں نے صرف ایک گھر کا جائزہ لیا اور مجھے پتا چل گیا کہ تمہارے گھروں میں کیا کمی ہے۔ تم رزق، سکون، دولت اور راحت کے لیے کیوں تڑپ رہی ہو، مگر تمہیں یہ خبر نہیں کہ تمہاری اپنی چھت کے نیچے وہ چیزیں موجود ہیں جو تمہارے رزق کا دروازہ بند کر رہی ہیں، تمہاری دعاؤں کو روک رہی ہیں اور تمہیں اس نیکی سے بھی دور کر رہی ہیں جو اللہ کی رحمت کھینچتی ہے۔ یہ سنتے ہی عورتیں زور زور سے رو پڑیں اور فریاد کرنے لگیں، بابا جی ہمیں جلدی بتائیں، ہمیں صرف سچ جاننا ہے، بس وہی باتیں بتائیں جن کی وجہ سے ہمارے بچے بھوکے سوتے ہیں، ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، ہمارے گھروں میں رزق کیوں نہیں آتا اور ہم ہمیشہ مصیبت میں کیوں رہتے ہیں۔ بزرگ نے سر جھکایا اور فرمایا، اے عورتوں، حضرت علی فرماتے تھے کہ جس گھر میں 5 چیزیں پڑی ہوں وہاں بدقسمتی ٹھہر جاتی ہے، وہاں جنات ضرور آباد ہو جاتے ہیں، وہاں شیطان خوش ہوتا ہے، شیطان تو خوش ہوتا ہے اور رحمان ناراض ہو جاتا ہے، اور میں تم سے قسم کھا کر کہتا ہوں کہ وہ 5 چیزیں تم سب کے گھروں میں موجود ہیں۔ تم نے خود ہی اپنے گھروں کو ناپاک گھر بنا لیا ہے، تم نے انجان میں اپنی زندگی کی خوشیاں خود ہی اپنے ہاتھوں سے دفن کر دی ہیں۔ لیکن گھبراؤ مت، اگر آج ہی تم ان 5 چیزوں کو اپنے گھر سے نکال دو تو وہی تمہارے گھر جہاں خالی جگہیں ہوتی ہیں وہاں برکت آئے گی، تم مانگنے والی نہیں بلکہ دینے والی بن جاؤ گی، تمہاری دہلیز پر دولت تمہیں سلام کرنے آئے گی۔ یہ سننا ہی تھا کہ عورتیں آنسوؤں کے ساتھ بولیں، بابا جی خدائے کے لیے اب ہمیں وہ 5 چیزیں بتا دیں، ہمیں سچ جاننا ہے اپنی قسمت کے بارے میں تاکہ وہ بدل جائے۔ بزرگ نے گہری نظر سے سب کی طرف دیکھا اور فرمایا، اے عورتوں، میں اپنی طرف سے کچھ نہیں کہہ رہا، میں تمہیں حضرت علی کی بتائی ہوئی وہ نشانیاں بتانے جا رہا ہوں جو ہر اس گھر کو غربت کے دلدل میں دھکیل دیتی ہیں جہاں انہیں اہمیت نہیں دی جاتی۔ پھر بزرگ نے ایک لمحے خاموشی اختیار کی، سب عورتوں کی طرف دیکھا اور کہا، اے عورتوں سن لو، حضرت علی فرمانا کرتے تھے کہ پہلی چیز جو کبھی بھی اپنے گھر میں داخل نہیں ہونی چاہیے، دینا، اور اگر تمہارے گھر میں پہلے سے موجود ہے تو فوراً نکال کر باہر پھینک دینا، ورنہ یاد رکھنا تمہارے گھر میں جنات اور شیطان بسیرا کر لیں گے، تمہارے گھر میں کبھی بھی رزق نہیں آئے گا، تم کیا تمہاری آنے والی 7 نسلیں بھی ترستی رہیں گی، تمہارے سجدے بے اثر ہو جائیں گے، دعائیں لوٹ جائیں گی، اور تمہارا گھر گھر نہیں بلکہ ایک بند قید خانہ بن جائے گا جہاں ہر دروازے پر نصوحت جاری رہے گی۔ حضرت پھر بزرگ نے آواز کو مزید پر اثر بناتے ہوئے فرمایا کہ وہ پہلی چیز ہے جو شہید ہوئی، قرآن پاک یا پرانے قرآنی صفحات جنہیں نہ پڑھا جاتا ہو، نہ عزت دی جاتی ہو، نہ انہیں پڑھا جاتا ہو اور نہ ہی سنبھال کر رکھا جاتا ہو۔ یہ سن کر مجلس میں ایک خاموشی چھا گئی، سب عورتوں کی سانسیں رک گئیں اور ان کی نظریں نیچے جھک گئیں۔ بزرگ نے فرمایا، اے عورتوں، قرآن وہ نور ہے جو اگر دل میں اترے تو قبر کو بھی روشنی دیتا ہے، لیکن اگر اسی قرآن کے اوراق، صفحات یا مقدس الفاظ کسی الماری میں پڑے رہیں، گرد آلود ہوں یا کسی پرانی صندوق میں بند ہو کر بھلا دیے جائیں تو یاد رکھو شیطان کو وہی جگہ سب سے زیادہ پسند آتی ہے۔ قرآن کے الفاظ اگر عزت نہ پائیں تو وہ تمہاری قسمت سے برکت بھی چھین لیتے ہیں۔
پھر بوڑھے نے ایک حیران کن مثال سے سمجھایا، جیسے اگر کسی چراغ میں روشنی نہ ہو تو وہ صرف ایک بوجھ ہوتا ہے، لیکن اگر اسی چراغ میں چنگاری ہو تو وہ گھر کو روشن بھی کرتا ہے اور اندھیرے کو ختم بھی کر دیتا ہے۔ قرآن بھی وہی چراغ ہے۔ اگر اس میں تلاوت، ادب اور محبت کی روشنی ہو تو تمہاری نسلیں روشن ہو جاتی ہیں، اور اگر وہ چراغ بغیر روشنی کے صرف ایک بوجھ بن کر الماری میں پڑا ہو تو وہ صرف دیواروں کا حصہ نہیں بنتا، بلکہ وہ تمہارے رزق کا راستہ بند کر دیتا ہے۔ آج کے معاشرے کا المیہ یہی ہے۔ گھروں قرآن مجید کئی سالوں سے بند کتابوں کی طرح پڑا رہتا ہے۔ لوگ نکاح میں قرآن اٹھاتے ہیں، بچوں کی حفاظت کے لیے رکھتے ہیں، دعاؤں کے لیے سجاتے ہیں، مگر پڑھتے نہیں، کھولتے نہیں، عزت نہیں دیتے۔ بہت سے گھروں میں پرانے قرآن ایسے پڑے ہوتے ہیں جو شہید ہو چکے ہوتے ہیں، گرد آلود اور ٹوٹے پھوٹے جلدوں کے ساتھ دبے رہتے ہیں، اور ساتھ ہی لوگ شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں سکون نہیں، ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، رزق میں برکت نہیں۔ تو اے عورتوں، اگر تم چاہتی ہو کہ تمہارا گھر نور سے بھر جائے، تمہارے بچوں کے چہرے روشن ہوں، تمہارا رزق کھلے اور تمہارے دل مطمئن ہو جائیں، تو سب سے پہلے اپنے گھروں میں پڑے پھٹے پرانے یا بھولے ہوئے قرآن کی عزت کرو، اسے سنوارو، تلاوت سے زندہ کرو، یا اسے ادب کے ساتھ کہیں دفن کرو یا دریا میں بہا دو۔ دریا کے جو پانی بہ رہا ہو اس میں بہا دو، کیونکہ وہ قرآن جو پڑھا نہ جائے وہ برکت نہیں بلکہ آزمائش بن جاتا ہے۔ پھر بزرگ خاموش ہو گئے اور سب عورتیں اپنے دل میں سوچنے لگیں کہ کہیں یہ وہ پہلا دروازہ تو نہیں جسے شیطان نے ان کے رزق کو روک رکھا ہے۔ پھر بزرگ نے گہری سانس لی اور عورتوں سے فرمایا، اے عورتوں، اب میں تمہیں حضرت علی کے بارے میں بتاتا ہوں۔ جو حکم وہ دے چکے تھے اس کے مطابق اگر تمہارے گھر میں دوسری چیز موجود ہو تو سمجھ لو کہ وہ تمہاری زندگی سے برکت چھین لیتی ہے، سکون چھین لیتی ہے، اور تمہارے رزق کے بہتے ہوئے دریا کو سوکھے ہوئے کنویں میں بدل دیتی ہے۔ عورتیں توجہ سے سننے لگی، دل دھڑکنے لگے اور فضا میں ایک سنجیدہ خاموشی چھا گئی۔ بزرگ نے فرمایا کہ وہ دوسری چیز ہے ٹوٹی ہوئی گڑیا، ٹوٹے ہوئے کھلونے اور ایسے چہرے والے مجسمے جن میں آنکھیں، ناک اور ہونٹ ہوتے ہوں مگر گھر کے کونوں میں بے چین پڑے ہوں۔ یہ سن کر کچھ عورتوں نے فوراً ایک دوسری طرف دیکھنا شروع کیا، جس سے ان کے ذہن میں اپنے ہی گھروں کا منظر گردش کرنے لگا۔ بزرگ نے کہا، اے میری بیٹیوں، حضرت علی فرماتے تھے کہ جس گھر میں بے جان چہرے موجود ہوں، خاص طور پر ٹوٹی ہوئی گڑیا یا ایسے کھلونے جن میں انسانی شکل ہو اور وہ بھی بوسیدہ حالت میں ہوں، تو وہ چہرے جنہیں دیکھ کر تمہیں رحم نہیں آتا، وہی چہرے تمہارے گھر کے فرشتوں سے حفاظت چھین لیتے ہیں۔ یاد رکھو، جس گھر میں فرشتے نہیں رہتے وہاں شیطان اپنا بستر بچھا لیتا ہے۔ پھر بزرگ نے ایک حیران کن مثال دی، اور پھر کہا کہ جیسے قبرستان، لاشیں تو خاموش ہوتی ہیں مگر ان کی موجودگی فضا پر اثر ڈالتی ہے، بالکل ویسے ہی یہ بے جان چہرے تمہارے گھروں میں خاموش ہوتے ہیں، لیکن ان کی موجودگی تمہارے دل، تمہارے دماغ اور روزی روٹی پر اتنا منفی اثر ڈالتی ہے کہ تمہارے بچوں کی ہنسی بھی ماند پڑ جاتی ہے اور تمہاری راتوں کی نیند بھی چھین لیتی ہے۔ پیاری بہنوں، آج کل کے معاشرے میں ہم نے ان چیزوں کو معصومیت کا نام دے رکھا ہے۔ مائیں سمجھتی ہیں کہ گڑیاں بیٹیوں کی دوست ہیں، ٹوٹے ہوئے کھلونے یادگار ہوتے ہیں، مگر حقیقت میں یہی ٹوٹی ہوئی چیزیں تمہارے گھروں میں غم، جھگڑے، بے چینی اور رزق کی راہ میں رکاوٹ بن چکی ہیں۔ آج کے گھروں میں الماریوں میں آنکھیں کھولے ہوئے گڑیاں رکھی ہوتی ہیں، بیڈ کے نیچے پڑے بے جان کھلونے بچوں کی نیند میں خوفناک خواب بن جاتے ہیں، اور ماں باپ کو یہ بھی معلوم نہیں ہوتا کہ جنہیں وہ یادگار سمجھ رہے ہیں وہ در حقیقت آزمائش بن چکے ہیں۔ بزرگ نے کہا، اے عورتوں، جس دن تم ان بے جان اور بیزار شکلوں کو اپنے گھروں سے نکال دو گی، اسی دن تمہاری دعاؤں کی دیوار سے رکاوٹ اٹھ جائے گی، کیونکہ فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جہاں شکلیں لٹکی ہوں، آنکھیں بنی ہوں اور دل بے پرواہ ہو۔ یہ کہہ کر بزرگ خاموش ہو گئیں اور عورتوں نے نظریں نیچی کر لیں۔ وہ اپنے دلوں میں چھپے ہوئے ان چہروں کو تلاش کرنے لگیں جو برسوں سے ان کے رزق کا راستہ بند کیے ہوئے تھے۔ بزرگ نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، اے عورتوں، اب میں تمہیں تیسری چیز کے بارے میں بتاتا ہوں۔ وہ تیسری چیز ہے گھر میں رکھا ہوا گانا بجانے والا موسیقی والا آلہ، چاہے وہ ٹیپ ریکارڈر ہو، اسپیکر ہو، پرانا ریڈیو ہو یا آج کا جدید موبائل فون۔ اگر اس میں گانے، گندی آوازیں اور بے حیائی کی چیزیں محفوظ ہوں اور وہ تمہارے گھر کے کسی کونے میں بے جان پڑا ہو تو وہ صرف یہ کوئی عام بات نہیں
बल्कि तुम्हारे घर में दाखिल होने वाली बदकिस्मती का खुला दरवाजा है। फिर बुजुर्ग ने गहरी सांस ली और कहा, ए औरतों, यही वो चीज है जो तुम्हें बज़ाहिर खामोश लगती है, लेकिन इसकी मौजूदगी में फरिश्ते घर में नहीं आते। ये वो खामोश जहर है जो तुम्हारे बच्चों की अक्ल को खोखला कर देता है, शौहर की इज्जत को कमजोर करता है और तुम्हारी दुआओं की फिजा में रुकावट बनता है। बुजुर्ग ने कहा, हजरत अली फरमाया करते थे, जिस घर में शैतानी आवाजें दिन हो या रात किसी भी सूरत में मौजूद रहें, वहां रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते। और याद रखो, बस सुनना ही गुनाह नहीं होता, उस गुनाह की चीजें घर में रखना भी शैतान को इजाजत देने के बराबर है कि आ और मेरे घर में बसेरा कर ले। फिर बुजुर्ग ने एक ऐसी मिसाल दी कि सुनकर सबका दिल घबरा गया। उन्होंने कहा, जैसे कोई कुआं हो जो साफ नजर आ रहा हो, लेकिन उसकी तह में जहरीला सांप छिपा हो। तुम्हें प्यास लगी तो तुम पानी पी लो, मगर अगले ही लम्हे वही पानी तुम्हारे जिस्म को जहर बना दे, तुम्हारे जिस्म में जहर बनकर फैल जाए। वैसे ही ये मौसीकी हालात हैं, नजर में खूबसूरत, आवाज में दिलकश, मगर रूह में जहर, सुकून में खलल और दुआ में रुकावट बन जाते हैं। प्यारी बहनों, आजकल के माशरे में हर दूसरा घर ऐसा है जहाँ बस थोड़ी देर के लिए सिर्फ बच्चों के लिए बस फंक्शन के मौके पर गाने बजाने का इंतजाम होता है, मगर इन बहानों के पीछे जो असरात तुम्हारे घर की दीवारों पर पड़ते हैं वो तुम्हें नजर नहीं आते, लेकिन वो तुम्हारी रोजी रोटी में रुकावट डाल देते हैं, तुम्हारे शौहर को तुमसे बेजार कर देते हैं, तुम्हारे बच्चों को नाफरमान बना देते हैं और तुम्हारे दिल को बेचैन कर देते हैं। बुजुर्ग ने आखिरी जुमले में कहा कि जिस दिन तुमने ये शैतानी आवाज़ों वाले हालात अपने घर से निकाल दिए, चाहे वो जितने भी महंगे हों, जितनी भी उनके साथ यादें जुड़ी हों, उसी दिन तुम देखोगी कि तुम्हारे नसीब के बंद दरवाजे खुलने लगेंगे, क्योंकि जो चीज़ें शैतान के मिजाज की हों वो कभी घर में रहमत का बायस नहीं बन सकती। प्यारी बहनों, फिर उस बुजुर्ग ने उन औरतों से कहा, ए औरतों, अब मैं तुम्हें हजरत अली के फरमान के मुताबिक बताई गई इस चौथी चीज के बारे में बताता हूँ, जो अगर तुम्हारे घर में मौजूद हो तो समझ लो तुम्हारा रिस्क बंद हो जाएगा, तुम्हारे बच्चों की तबीयत में बेसुकूनी पैदा होगी और तुम्हारे घर से रहमत का गुजर खत्म हो जाएगा। ये खत्म हो जाएगा। औरतें हैरत से एक दूसरे को देखने लगीं। बुजुर्ग ने कहा, वो चौथी चीज है झाड़ू, लेकिन वो आम झाड़ू नहीं जिससे तुम सफाई करती हो, बल्कि वो गंदी, टूटी हुई या उल्टी रखी हुई झाड़ू है। फिर उन्होंने कहा कि हजरत अली फरमाते थे कि जिस घर में झाड़ू उल्टी रखी जाए या जिस झाड़ू को सफाई के बाद गंदा छोड़ दिया जाए, वहां फरिश्ते दाखिल नहीं होते और जिन्नात अपना ठिकाना बना लेते हैं। तुम समझती हो ये सिर्फ सफाई का मसला है, मगर हकीकत में ये तुम्हारे घर की फिजा पर असर डालती है। अगर झाड़ू हमेशा गंदी, गर्द आलूद या अगर झाड़ू उल्टी रख दी जाए तो ये शैतान के लिए एक निशानी बन जाती है कि यहाँ लापरवाही है, यहाँ बदतमीजी है, यहाँ आ जा। बुजुर्ग ने एक मिसाल दी कि जैसे किसी सल्तनत के दरवाजे पर झंडा उल्टा कर दिया जाए तो दुश्मन समझ लेते हैं कि अब हमला करना आसान है। वैसे ही उल्टी झाड़ू तुम्हारे घर में लगी इस निशानी की तरह होती है जो जिन्नात को बुला लेती है और वो तुम्हारे घर की दीवारों पर कब्जा कर लेते हैं। फिर बुजुर्ग ने कहा कि आजकल की औरतें सफाई तो करती हैं, मगर झाड़ू के आदाब भूल जाती हैं। कोई इसे रात को निकाल देती है, कोई खाने के वक्त चलाने लगती है, कोई इस पर पाँव रख देती है और कोई इसे ऐसे फेंक देती है जैसे कोई फजूल चीज हो। तुम्हें क्या खबर कि यही मामूली झाड़ू तुम्हारी किस्मत को खाक में मिल रही है, क्योंकि जो चीज सफाई के इरादे से रखी जाए और बेअदबी से इस्तेमाल हो वो बरकत की बजाय नुकसान को बढ़ा देती है। फिर बुजुर्ग ने कहा, ए औरतों, अब सुनो हजरत अली के फरमान के मुताबिक पांचवी चीज के बारे में, और ये वो चीज है जो अगर तुम्हारे घर में एक लम्हे के लिए भी पड़ी रहे तो समझ लो तुम्हारी रोजी, सुकून और खुशियां सब तुमसे नाराज हो जाएंगी। नजरें बुजुर्ग पर जम गईं। उन्होंने आहिस्ता से कहा कि वो पांचवी चीज है फटा हुआ जूता या अध टूटी चप्पल। फिर वो बोले, हजरत अली फरमाते थे कि जिस घर में फटे हुए जूते, अध टूटी चप्पलें या पुरानी बेकार चीजें रखी हों, वहां नापाकी बसी हो जाती है और बरकत के फरिश्ते वापस लौट जाते हैं। बुजुर्ग ने कहा, तुम समझती हो कि पुरानी चप्पल क्या नुकसान पहुंचा सकती है, मगर याद रखो यही चप्पल शैतान के कदमों के निशान बन जाती है, क्योंकि जो चीज बोसीदा, गंदी और टूटी हो वो सिर्फ मिट्टी नहीं पकड़ती, बल्कि वो शैतानी असरात को भी अपने अंदर समेट लेती है। फिर वो आजकल के घरों में खवातीन नई चीजें तो खरीदती हैं, मगर पुरानी चीजें निकालती नहीं। जूते के ऊपर जूते रख जाते हैं, अलमारियों में टूटे हुए चप्पल बरसों तक पड़े रहते हैं और घर का माहौल बोझल सा रहता है। तुम समझती हो कि ये चीजें मामूली हैं, लेकिन यही वो रुकावटें हैं जिनकी वजह से तुम्हारे घरों में रिस्क कम हो गया है, तुम्हारे बच्चों में चिड़चिड़ापन आ गया है और तुम्हारे शौहर के कामों में रुकावटें आने लगी हैं। फिर बुजुर्ग खामोशी से बोले,
अगर तुम आज इन पुरानी चीज़ों को अपने घर से निकाल दो तो तुम्हारे नसीब में नई रोशनी आएगी, तुम्हारे रिस्क के दरवाजे खुल जाएंगे और तुम्हारे दिलों में वो सुकून उतरेगा जिसकी तुम बरसों से तलाश कर रही थीं। प्यारी बहनों, मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको वो समझ, वो अक्ल और वो हौसला अता फरमाए कि हम इन बातों पर दिल से अमल कर सकें, क्योंकि यही बातें हमारी दुनिया भी संवार सकती हैं और हमारी आखिरत भी। तो प्यारी बहनों, अल्लाह ताला हम सब को खुश रखे, हमारे घर आबाद रखे और हमारे घरों को ऐसी चीज़ों से महफूज रखे। आमीन।